वेलकम बैक नाज़रीन। पाकिस्तान किस तरीके से अफगानिस्तान की बड़ी तेज़ी से बदलती हुई सूरत हाल को देख रहा है, एक तो उस पर बात करेंगे, और किस तरीके से देख रहा है किसी हद तक। अभी कुछ ही देर पहले आपने देखा कि नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र मोईद यूसुफ और साथ इंफॉर्मेशन मिनिस्टर फवाद चौधरी, उन्होंने एक प्रेसर किया जिसमें बहुत सी बातें की। बेसिक पॉइंट उनका ये था कि एक पूरी कैंपेन चलाई जा रही है, उन्होंने कहा हिंदुस्तान की तरफ से और अफगानिस्तान की तरफ से, जिसमें कि पाकिस्तान को टारगेट किया जा रहा है। बॉटम लाइन उनकी ये थी कि 5 चीज़ें हैं जिस पर के पाकिस्तान को अटैक किया जा रहा है। एक ये कि पाकिस्तान के खिलाफ अफगानिस्तान और भारत अकाउंट्स इस्तेमाल हो रहे हैं। दूसरा ये कि अफगानिस्तान में नाकामी का मलबा पाकिस्तान पर डालने की कोशिश हो रही है। तीसरा ये कि पाकिस्तान के खिलाफ सोशल मीडिया मुहिम चलाई गई, जाली खबरें फैलाई गई। और फिर उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के खिलाफ जो कुछ हो रहा है, ना कि हुकूमत के, लेकिन ख़ास तौर पे पाकिस्तान फ़ौज के ख़िलाफ़ हो रहा है। और उन्होंने ये भी कहा कि जो सब नेशनल फोर्सेस हैं उनको कोशिश की जा रही है भड़काया जाए। उन्होंने ये भी कहा कि यहाँ इतने मसाइल नहीं हैं, उन्होंने कहा बलूचिस्तान वगैरह के हवाले से, और उसको बढ़ा चढ़ा के पेश किया जा रहा है और कहीं कहीं क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है। तो ये सवाल ज़ाहिर है पैदा होता है कि जो, और साथ ही नाज़रीन आपको मालूम है कि आज कोर कमांडर की जो मीटिंग हुई है 2 रोज़ की, उसकी तफसीलन हमने देखी कि खबर आई ISPR की तरफ से। और बॉटम लाइन ये है कि आर्मी चीफ कह रहे हैं कि जो मगरबी सरहदें पाकिस्तान की, उनको हर तरीके से डिफेंड किया जा रहा है। आपको ये भी मालूम है कि कुछ दिन पहले जो सामने FC होती थी, उसको पीछे लाके फ़ौज को बिल्कुल बॉर्डर्स पर खड़ा किया है, क्योंकि ज़ाहिर है इन हालात में ख़तरात होंगे। तो ये क्लियर मैसेज आया कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस से कि पाकिस्तान वेस्टर्न बॉर्डर्स आर बीइंग प्रोटेक्टेड एट ऑल कॉस्ट। तो ये 2 बातें हैं, और इसको साथ लेके चलेंगे कि जो अफगानिस्तान में सिचुएशन है। हमारे साथ नाज़रीन अगेन से कहते हैं, हम आपके पास ऐसा पैनल लाते हैं जिसने अफगानिस्तान के अंदर रह के अफगानिस्तान को देखा है, तालिबान को देखा है, पूरी वर्किंग देखी है। तो देयरफॉर जब ये बात करते हैं दे स्पीक विद अथॉरिटी। वेलकम टू द प्रोग्राम एम्बेसडर आसिफ दुरानी साहब। नाज़रीन, एम्बेसडर साहब जो है उनकी बहुत वास्ट एक्सपीरियंस है, ख़ासतौर पे हमारे ख़ित्ते में, और भी मतलब कि UK वगैरह में भी रह चुके हैं, लेकिन ईरान में, UAE में, हिंदुस्तान में डिप्टी हेड इन अफगानिस्तान। बहुत शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। और ब्रिगेडियर साद मोहम्मद साहब, सीनियर डिफेंस एनालिस्ट, डेपुटेशन पे ISI में भी थे, अफगानिस्तान में अंदर बहुत करीब से सिचुएशन को देखा है। दोनों जो हमारे पैनलिस्ट हैं, तालिबान के साथ इन्होंने बड़ी करीब से उनकी वर्किंग, थिंकिंग, और ऑफ कोर्स अफगानिस्तान की जो इस वक्त गवर्नमेंट है। अगर आप इजाज़त दें, ब्रिगेडियर साहब से मिलिट्री सिचुएशन पूछते हैं। ब्रिगेडियर साहब, क्या हो रहा है इस वक्त एज वी स्पीक? देखिए जी, मिलिटरीली दे आर ऑन द रोल। तालिबान जो हैं उन्होंने क्या कर दिया अभी कि साउथ को नहीं छेड़ा है ज़्यादा, वेस्ट को और नॉर्थ को छेड़ा है। अभी उन्होंने जो लेटेस्ट अभी उनकी है वो पहले उन्होंने समंगान प्रोविंस लिया, एबक उनका वहाँ का दारुल खिलाफा, उसको लिया। अभी आज पूरे खुमरी और जो प्रोविंस है बगलान, उसको ले लिए। अभी वो सालन के दूसरी साइड पे बैठे हुए, काबल वैली दूसरी साइड पे सालन के है। तो अभी मज़ार शरीफ को आइसोलेट कर दिया उन्होंने, काबुल को काट दिया बिटवीन मज़ार शरीफ और काबुल के दरमियान। उनकी स्ट्रेटेजी मेरे ख्याल में पिछले दफे से उन्होंने सबक सीखा है। वो ये सबक सीखा है कि जिधर से उनको थ्रेट हो सकता है, और सिविल वॉर के थ्रेट्स हो सकते हैं, वॉरलॉर्डिज्म के थ्रेट हो सकते हैं, उस जगह को उन्होंने पहले ले लिए। पश्तून इलाकों में उनको कोई रेजिस्टेंस नहीं मिलेगी इतनी ज्यादा। अगर रेजिस्टेंस मिलेगी तो नॉन पश्तून एरियाज को उन्होंने आइसोलेट कर दिया। अभी नेक्स्ट उनका मेरे ख्याल में मज़ार शरीफ जो होगा वो इनका एक टारगेट होगा, हेरात इनका टारगेट होगा। काबुल को वो आखिर में डील करेंगे, कोशिश करेंगे कि बगैर किसी लड़ाई के काबुल में दाखिल हो जाएं। लेकिन काबुल इस वक्त बिल्कुल कट चुका है, सिवाय पाकिस्तान की तरफ जो सड़क आ रही है वो इस वक्त खुली हुई है, बाकी उन्होंने काबुल को बिल्कुल काट दिया। यानी काबुल, जलालाबाद और तुरखम तक। एम्बेसडर साहब, अभी 2 डेवलपमेंट्स हुई हैं आज। एक तो उनके आर्मी चीफ को बदला गया, दूसरे उनके जो डेप्यूटी एक्टिंग फाइनेंस मिनिस्टर थे वो चले गए, रिज़ाइन करके चले गए, और ये कहा गया कि रेवेन्यूज सारे स्क्वीज़ हो रहे हैं, ड्राई अप, क्योंकि तमाम बॉर्डर्स जो हैं वो भी तालिबान के कंट्रोल में। तो ये बताइएगा कि और तालिबान के स्पोक्स पर्सन ने ये भी कहा है कि जी ग्राउंड रियलिटी को देखें। तो इसको देखते हुए जो दोहा में हो रहा है उस पर बताइए, व्हाट आर द डेवलपमेंट्स देयर?
دیکھیے نسیم، یہ پاور پلے ہے. طالبان جو ہے وہ ملیٹریلی یہ ثابت کر رہے ہیں یا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ناؤ دے آر کالنگ دا شاٹس. اور بریگیڈیئر اسعد نے آپ کے سامنے جو نقشہ کھینچا ہے وہ حقیقت پہ مبنی ہے. اور اس میں جو ہے اگر آپ پاکستان کی رپورٹس پہ نہ جائیں، افغانستان کی رپورٹس جائیں، تو ویسٹرن میڈیا جو ہے یہ کہہ رہا ہے. اور تو اس لیے دوحہ کے اندر جو ہے وہ یہی ہے. میں جو سن رہا ہوں وہ 70-30 کا فارمولا ہے کہ جو پیش کیا گیا. اب اس میں پارٹیز جو ہیں اس پہ ایگری کرتی ہیں نہیں، وہ علیحدہ بات ہے. 70% فار طالبان اینڈ 30% فار دا ریمیننگ. یہ کس نے کیا پیش؟ یہ اب چل رہا ہے. اس میں اب اس کے جو ہے جو پروپوزر یا جو پین ہولڈر ہے وہ کبھی بھی اس طرح سے سامنے نہیں آئے. لیکن اس میں کیا مثلا اگر دیکھیں، اگر پاکستان یا کوئی طالبان خود ایسا پرپوز کرتے ہیں تو اس وقت ہمیں معلوم ہے کہ جو اس وقت 5 ممالک وہاں بیٹھے ہیں ان میں سے کون اگری کر رہا ہے اس پہ، یا کوئی بھی نہیں؟ ابھی یہ تو اصل میں کرنا یہ انہی کے افغانوں کے درمیان چل رہا ہے. جی. اور اس کو پروپوز کس نے کیا ہے؟ آئی ایم ناٹ پریوی ٹو دیٹ. all the countries who are there, non-Afghan countries, are they all agreed? نہیں، وہ نہیں، ان کی انوالومنٹ نہیں ہے اس میں، اس معاملے میں. اچھا. خاص کر کیونکہ یہ جو پاور شیئرنگ ہے یہ پیورلی افغانستان کا بزنس ہے، ان کو کرنا ہے. لیکن پرپوز آپ فرما رہے ہیں نا کسی نے کیا ہے؟ ودن یہ ان کے درمیان. Afghan. جی یہ ہے. لیکن اس میں بھی وہ جو ویل وشر افغانس ہیں یا جو سو کالڈ نیوٹرل افغانس ہیں ان کی طرف سے بھی ہے. لیکن اس میں طالبان کا جو ہے ابھی تک انہوں نے اپنا کوئی اندیا نہیں دیا. البتہ ٹیکنوکریٹس کی بھی بات ہوئی ہے جس میں ٹیکنوکریٹس پہ افغانستان طالبان نے ریجیکٹ نہیں کیا. یہ دس از مائی انفارمیشن. لیکن اشرف غنی گورنمنٹ جو ہے وہ بھی دے آر اسٹیکنگ ٹو دیئر گن. وہ سمجھتے ہیں کہ طالبان کو ان کو جوائن کرنا چاہیے، جبکہ طالبان کہتے ہیں کہ آپ کو ہمیں جوائن کرنا چاہیے. اب اس میں جو ہے مڈل آف دا گراؤنڈ روڈ جو ہے وہ آپس میں مل سکتے ہیں نہیں. یہ بہت بڑا ایک ڈسٹنس ہے. کہنے کو تو یہ اگر مائنڈ سیٹ چینج ہو جائے تو یہ ہو سکتا ہے، لیکن مجھے فی الحال تو نہیں لگتا. لیکن بہرحال 20 دن ہیں. اینڈ ایز چرچل سیڈ 1 week از ٹو اے بگ ٹائم ان پالیٹکس. تو میرے خیال میں کچھ بھی ہو سکتا ہے. کچھ بھی ہو سکتا ہے. میریکلز ایکسپیکٹ کرنے چاہیے. میریکلز تو مشکل ہی ہیں جی ان دس سچویشن. بریگیڈیئر صاحب دیکھیں، ایک تو جو 2 سٹیٹمنٹس آئی الجزیرہ نے کوٹ کیا، انہوں نے جو لوگوں کو وہاں انٹرویو کیا. ایک طرف حکومت کے جو لوگ ہیں یعنی کہ کابل گورنمنٹ، جتنی بھی گورنمنٹ رہ گئی، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ جو طالبان ہیں یہ بیسکلی دے آر بائنگ ٹائم. یہ نیگوسیشنز کہہ رہے ہیں لیکن کچھ کرنا نہیں چاہ رہے، اور انٹرنیشنل کمیونٹی کو طالبان پر پریشر ڈالنا ہوگا. دوسری طرف سے کسی نے میڈییٹر کی بات کی جس پہ طالبان نے کہا کہ ہم کسی میڈییٹر کو ہم نے ریجیکٹ نہیں کیا. ہمیں یہ تو کابل کہہ رہے میڈییٹر نہیں ہے، کابل یہ کہہ رہے ہیں ہمیں کوئی میڈییٹر کیا، جو کوٹ کیا جا رہا ہے، کہا جا رہا ہے کہ کہہ رہے کوئی گارنٹر ہمیں ہونا چاہیے یہ جو بھی اگریمنٹ ہوگی دوحہ میں. تو آپ بحیثیت سمبڈی جو کہ ملٹری سچویشن کو دیکھ رہے ہیں بڑی کلوزلی، آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ یہ دوحہ میں سے کچھ نکلے گا پولیٹیکل روڈ میپ کے حوالے سے؟ دیکھیں، کہنے کو تو کچھ بھی ہو سکتا ہے، مطلب ہے کہ کسی پاسبلٹی کو تو رول آؤٹ نہیں کیا جا سکتا ہے. لیکن اگر آپ ٹریک ریکارڈ دیکھیں، افغانس کا پرانا ٹریک ریکارڈ دیکھ لیں، اور ابھی بھی جو اس طرح جو ملٹری سچویشن اس وقت بن رہی ہے گراؤنڈ کے اوپر، اس میں نہیں لگتا ہے کہ اس وقت کوئی کمپرومائز کا یا کوئی بات چیت کا کوئی عمل جو ہے وہ کامیاب ہوگا. کیونکہ طالبان نے تو بالکل اس کے اوپر انہوں نے ایک ان کی جو اسٹیٹڈ پوزیشن ہے وہ نان کمپرومائزنگ ہے، اور وہ یہ ہے کہ یہ 4-5 لوگ افغان گورنمنٹ میں جو اس وقت ہیں یہ نہیں رہیں گے، ان کے ساتھ بات چیت نہیں ہو سکتی ہے. اس میں اچھی بات یہ ہے کہ جو ہائی پیس کاؤنسل کا ہیڈ ہے عبداللہ، اس کو انہوں نے اس کا نام بیچ میں نہیں ڈالا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ اس طرح کا ایک انٹرم ارینجمنٹ آ جائے اور پھر اس کے ساتھ نیگوسیشنز ہو سکتی ہیں. لیکن آیا وہ انتظار کریں گے کہ اس قسم کی ایک ارینجمنٹ بن جائے؟ وہ اس کے لیے ٹائم چاہیے ہوگا کہ امریکن یا نیٹو پریشر اشرف غنی صاحب کے اوپر آئے کہ وہ اور امراللہ صالح جو انہوں نے اپنی ہارڈ پوزیشنز لی ہوئی ہیں کہ وہ چھوڑ دیں گے اپنے عہدے اور اس طرح چلے جائیں گے. مجھے نہیں لگتا ہے. بہت ہارڈ پوزیشنز ہیں، اور اس طرح مجھے لگتا ہے کہ فائنل شو ڈاؤن جو ہے وہ ملٹری ہوگا.
अच्छा, फाइनल शो डाउन मिलिट्री का जरा जो मिलिट्री की पिक्चर है वो ज़ाहिर है उस पर डिप्लोमेटिक जो डेवलप हो रही है सिचुएशन उसका भी असर हो रहा है। तो जो बाइडेन अमेरिकी सदर तो कह चुके हैं, कल उन्होंने फिर इस चीज़ का इंदिया दिया कि मुझे कोई इसमें रिग्रेट्स नहीं है और फौज निकलेगी 20 दिन के बाद, यानी कि अब तो 18 दिन रह गए, पूरा इनखला होगा। एक तो ये, दूसरा ये उन्होंने ये भी कहा कि अफ़गानिस्तान की गवर्नमेंट को डिफेंड किया जाएगा और उनकी जो फोर्सेस हैं वो डिफेंड करेंगी, और यानी कि अपने भी जो एयरफोर्स है वो इस्तेमाल कर रहे हैं। तो आप क्या देख रहे हैं कि ये सिचुएशन किस तरफ जाएगी? ये नहीं कि इंटरनेशनल कम्युनिटी रिमोटली अफ़गान गवर्नमेंट को हेल्प करेगी, दोहा में ये चीज़ तो उठेगी? मुझे नहीं लगता, क्योंकि जो खुद अमेरिकन फौजें अपनी मौजूद थी अफगानिस्तान में, ठीक, अगर वो कुछ वहाँ नहीं कर सकी तो फिर रिमोट कंट्रोल से कैसे होगा? इवन अगर वो B-52 बॉम्बर्स यूज़ भी कर लें तो आप देख लें उसका जो कोलैटरल डैमेज अभी से सामने आ रहा है। जी हाँ, तो इसलिए मेरे ख्याल में जो बाइडेन ने क्लियर सिग्नल दिया है। क्लियर सिग्नल दिया। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, देखिए पाकिस्तान के हवाले से एक तो आर्मी चीफ ने बहुत क्लियर मैसेज दे दिया कि जी हमारे वेस्टर्न बॉर्डर्स प्रोटेक्ट हम करेंगे, वेरी गुड। जो ये हम देख रहे थे कि जो प्रेस कॉन्फ्रेंस जिसका हमने जिक्र किया, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस से जो सूरत हाल आप दोनों बयान करें, उससे हमें क्या हासिल क्या होगा? जाहिर है हमें मालूम है कि दुनिया